हेलो फ्रेंड्स, ला फ्रेंड्स में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सीरीज़ का फर्स्ट लेक्चर है, जिसमें हम इंट्रोडक्शन टू कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सीखेंगे और कॉन्ट्रैक्ट जिसको हम मुआहदा कहें वो कैसे बनता है, उसके स्टेजेस कौन से हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 ये जो 9 नंबर दिया हुआ है, इसका मतलब है इस साल के ये 9th नंबर पे इस लॉ को पास किया गया था। ये इस लॉ का जो नंबर था वो 9th नंबर था। ये 25 अप्रैल 1872 पे पास हुआ था और जो इन्फोर्स किया गया था वो हुआ था 1 सितंबर 1872 पे। तो पास 25 अप्रैल पे हुआ था और नाफिज 1 सितंबर पे हुआ था। इधर किसी को अगर ये कन्फ्यूजन हो, उस वक्त हमारे पास यहाँ पाकिस्तान में तो पार्लियामेंट ही नहीं था, ये कैसे पास हुआ। तो इसका सिंपल ये जवाब है कि हमने आज़ादी के बाद इसको अडॉप्ट किया और पार्लियामेंट ने इसको पास किया। अब यहाँ पाकिस्तान में ऐसे ही नाफिज अमल है जैसे वहाँ ब्रिटेन में है। अब जो इस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में टोटल जो सेक्शंस हैं वो हैं 238, जिसमें से फर्स्ट से लेकर 75 तक जो है वो है जनरल प्रिंसिपल्स एंड प्रोविजंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, और जो 76 से लेके 123 सेक्शन तक ये है सेल ऑफ गुड्स के बारे में जो रिपील्ड है। तो 76 से लेके 123 जो सेक्शंस हैं, इन सेक्शंस को रिपील किया है सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 ने। तो ये जो सेक्शंस हैं ये हम पढ़ेंगे सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 में, और इसके अलावा बाकी जो भी हैं वो हम यहाँ पढ़ेंगे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में। 123 से आगे जो भी सेक्शंस हैं 238 तक वो सब हम यहाँ सीखेंगे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में सीरीज़ वाइज लेक्चर्स में। तो ये था कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ओवरव्यू। अब आ जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट पे। तो कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनता है, उसका जो फर्स्ट स्टेज है वो है ऑफर और प्रपोजल। दोस्तों, अब हम जानेंगे ये ऑफर और प्रपोजल क्या है। इसको समझने के लिए हम एक मिसाल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे मैं अपनी जो कार है वो 50 लाख रुपए में बेचना चाहता हूँ। ये क्या है, ये मेरी विलिंगनेस है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया ऑफर। तो 1-2 दिन के बाद सलीम साहब आ गया, उसने बोला ये मैं लेना चाहता हूँ आपकी कार। तो मेरा जो वो प्रपोजल था उसको सलीम साहब ने क्या किया, एक्सेप्ट किया, उसको कबूल किया। तो वो प्रपोजल बन गया एक्सेप्टेंस। लेकिन यहाँ एक अहम चीज़ आ जाती है, कम्युनिकेशन, क्योंकि ऑफर कम्युनिकेशन के सिवा पॉसिबल नहीं है और एक्सेप्टेंस भी एक कम्युनिकेशन के सिवा पॉसिबल नहीं है। मिसाल के तौर पे मैं ऑफ़र कैसे करूँगा, तो ऑफ़र के लिए मैं या तो ऐड दूंगा न्यूज़पेपर में, किसी टीवी चैनल पे, या तो फेसबुक पे पोस्ट डालूंगा। हेलो भाई, छोड़ दें, क्यों खर्च करें ऐड के लिए, जुगाड़ कर लेते हैं। कार पे पर्ची चिपका लेता हूँ, उस पर लिख देता हूँ भाई 50 लाख में ये मैं कार बेचना चाहता हूँ, जिसको लेनी है तो ले ले। कहने का मतलब कोई ना कोई सोर्स कम्युनिकेशन के लिए तो इस्तेमाल करूँगा ना। तो ये कम्युनिकेशन क्या है, अहम चीज़ है थ्रू ऑल द प्रोसेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। ये सारे आगे हम सेक्शन वाइज डिटेल में सीखेंगे। अब जो ऑफ़र जब एक्सेप्ट हो जाती है तो वो बन जाता है प्रॉमिस। तो प्रॉमिस क्या है, द एक्सेप्टेंस ऑफ ऑफर और प्रपोजल इज कॉल्ड प्रॉमिस। चलो प्रॉमिस के लिए एक और सिंपल मिसाल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे मिस्टर जॉन वो मछली ले आया और अपनी एलिया को बोला ये मछली पका लो। एलिया बोली मेरा मूड नहीं है, आज तबीयत सही नहीं है। तो मिस्टर जॉन ने क्या किया, उसने चाल चलाई। मिस्टर जॉन ने बोला आप ये मछली पका लें, सुबह आपके लिए मैं नेकलेस ला के आऊँगा। ये सुनकर मिसेस जॉन की तबीयत ठीक हो गई और उसने मछली तमाम लजीज बना ली। दूसरे दिन मिसेस जॉन बोली मेरा नेकलेस कहाँ है। तो मिस्टर जॉन बोला वो कल की बात थी, आज नया दिन है, कोई मसला नहीं है, मैंने मछली खाने के लिए आपको ख्वाब दिखाया था नेकलेस का। तो नेकलेस लेना क्या था, प्रॉमिस था। लेकिन ये प्रॉमिस जो है वो इन्फोर्सेबल बाय लॉ नहीं है। आगे हम ये सीखते हैं कौन से स्टेज पे ये जो लॉ है वो इन्फोर्स होता है। अब आ जाते हैं एग्रीमेंट पे। तो एग्रीमेंट क्या है, अगर प्रॉमिस में कंसीडरेशन हो जाए तो वो हो जाएगा एग्रीमेंट, मुआहदा। कंसीडरेशन मतलब रेम्यूनरेशन। सिंपली अगर इसको हम समझें कंसीडरेशन को, तो लेन देन पे इत्तेफाक करना। दोस्तों, कंसीडरेशन को समझने के लिए हम सेम मिसाल पे आ जाते हैं, कार वाली मिसाल पे। तो सलीम साहब ने कहा मैं ये कार लेना चाहता हूँ, लेकिन जो पैसे दूंगा वो 50 लाख में नहीं दूंगा,
میں 45 لاکھ دوں گا. میں نے کیا میں نے 45 لاکھ میں وہ میری کار دے دی. تو ہم نے کیا کر ڈالا؟ ایگریمنٹ کر ڈالا. تو دوستو ایگریمنٹ کیا ہے؟ پرومس کے ساتھ اگر کنسیڈریشن ہو جائے تو اس کو ہم کہیں گے ایگریمنٹ. یہاں ایک چیز جو ہے وہ امپارٹنٹ ہے، کنسیڈریشن نیڈس ناٹ ٹو بی ایڈیکویٹ. مینس کنسیڈریشن کے لیے کوئی بھی چیز جو ہے وہ اس کا موضوع ہونا ضروری نہیں ہے. مثال کے طور پہ اگر میں اپنی کار جو 45 لاکھ میں دی سلیم صاحب کو، اگر وہ سیم کار میں 5 لاکھ میں دے دیتا تو دے سکتا ہوں نا، کیونکہ کار تو میری ہے. دے سکتا ہوں 5 لاکھ میں دوں، وہ 10 لاکھ میں دوں، پھر چاہے کار کیوں نہ 60 لاکھ کی ہو. لیکن یہ جو کنسیڈریشن ہے اس کا یہ مطلب ہے وہ موضوع ہونا ضروری نہیں ہے. مثال کے طور پہ 20,000 کا اگر موبائل ہے، اگر آپ کا ہے اور آپ کسی مجبور میں اس کو 5,000 میں دے دیتے ہو تو یہ آپ دے سکتے ہو. شرط یہ ہے کہ وہ انفورسیبل ہو، لافل ہو. لافل مینس آپ کی وہ گاڑی، وہ موبائل، وہ چوری کا نہیں ہونا چاہیے، آپ کا خود کا ہونا چاہیے. اور بندہ جو کنسیڈریشن کر رہا ہے وہ ساؤنڈ مائنڈ ہونا چاہیے، وہ میجر ہونا چاہیے، 18 سال سے اوپر ہونا چاہیے. یہ جو شرائط ہیں یہ ہونا ضروری ہے. پھر آپ 1 لاکھ میں دیں، وہ 20,000 کا موبائل 1,000 میں دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر جب ایگریمنٹ قانوناً نافذ عمل ہوگا، جب وہ انفورسیبل بائی لا ہوگا، تب وہ بنے گا کانٹریکٹ. اب سلیم اور میرے بیچ میں کانٹریکٹ یہ ہوا، معاہدہ یہ ہوا، سلیم نے مجھے 45 لاکھ دیے، میں نے سلیم کو کار دی. اب جو کار ہے وہ قانوناً میری کار نہیں ہے. کیونکہ میں نے بیچ دی. اب اگر میں سلیم کو کہوں سلیم بھائی میری کار دو، کیوں آپ لے گئے ہو، تو میری اس ڈیمانڈ پہ سلیم صاحب کورٹ جائے گا سوٹ فائل کرنے کے لیے. لیکن مسز جان کے خلاف نیکلس کے لیے کورٹ نہیں جائے گی. کیونکہ وہ تو جسٹ سوشل پرومس تھا، سوشل کانٹریکٹ تھا، اس میں قانون کوئی بات نہیں ہے. تو دوستو آج ہم نے اوور ویو آف دا کانٹریکٹ ایکٹ سیکھا، اور اس کے بعد کانٹریکٹ کیسے بنتا ہے، اس کے جو اسٹیجز تھے وہ ہم نے سیکھی، اور باقی ڈیٹیل میں آگے سیکھیں گے. اسٹیجز میں سب سے پہلے آفر آ جاتا ہے. جب آفر ایکسیپٹ ہوتا ہے تو وہ پرومس بن جاتا ہے، اور پرومس کنسیڈریشن کے بعد ایگریمنٹ بن جاتا ہے. اور یہ پرومس یہ بھی لافل ہو، ایسے نہ ہو جو اپنا جو باپ ہے وہ اپنے بچے سے کہے کہ بیٹا اگر آپ میٹریکولیشن میں A1 گریڈ آئے گا آپ کا تو میں آپ کو ایک مرسیڈی لے دوں گا. اور جب بیٹا A1 گریڈ آ جائے تو اس کا جو والد صاحب ہے وہ اگر مرسیڈی نہ لے دے تو بیٹا کورٹ میں چلا جائے. یہ جو ہے یہ انفورسیبل نہیں ہے. اس میں جو بچہ ہے، بیٹا ہے، وہ کورٹ نہیں جا سکتا. کیونکہ یہ جو ہے یہ سوشل پرومس ہیں. ایسے تو ہزاریں بھائی کے بیچ میں، بھائی اور بہن کے بیچ میں، اور بیٹے اور باپ کے بیچ میں پرومس ہوتے رہتے ہیں، لیکن وہ انفورسیبل بائی لا نہیں ہوتے. اس کے بعد ہم نے دوستو یہ سیکھا کہ ایگریمنٹ اگر انفورسیبل بائی لا بنتا ہے، وہ قانوناً نافذ عمل ہو جاتا ہے تو وہ کانٹریکٹ ہو جاتا ہے. میں امید کرتا ہوں یہ لیکچر آپ کے لیے نالجیبل رہا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا.